आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शादी अमलियात के डियर व्यूवर्स को मेरी तरफ़ से अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह पाक से आप सबकी खैरियत नेक मतलब चाहती हूँ। डियर व्यूवर्स, आज मैं आपकी खिदमत में नाराज़ से नाराज़ संगदिल आशिक माशूक जो आपसे नाराज़ हो चुका है, जो कि आपका नाम तक सुनना पसंद नहीं करता, जो आपके साथ ही उठता बैठता खाता पीता था और अब आपका नाम सुनना भी उसको गवारा नहीं करता, तो उसको राह रास्त पे लाने के लिए, अपने कदमों में लाने के लिए एक नहायत ही मुजरब अमल और तंत्र लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। ये एक सिफली तंत्र और अमल है। अगर आपने दुनिया भर के तमाम अमल करके अपनी किस्मत को आज़मा लिया है और आप हर तरह से मायूस हो चुके हैं, तो इस वक्त इस मुजरब और ख़ास अमल करके कामयाबी हासिल कर सकते हैं। डियर व्यूवर्स, ये अमल एक कामिल बुज़ुर्ग का अपनी ख़ास अनायत से अता किया हुआ है और अब तक दसियों हाजतमंदों की हाजत इसके ज़रिए पूरी हो चुकी है। एतक़ाद दुरुस्त होना चाहिए और हिम्मत इस्तक़लाल से 21 दिन तक मतवातर बिला नागा मंदरजा झैल तरीक़ा पर अमल करना चाहिए और जब मतलब पूरा हो जाए तो इस वक्त अपनी नीयत को दुरुस्त रखना चाहिए और हराम और नाजायज़ राह इख्तियार नहीं करना चाहिए। डियर व्यूवर्स, यही इसकी शर्त है और यही अमल है। और अमल जो ये है मैं आपको बताती चाह रही हूँ कि चाँद की पहली तारीख को, अगर पहली तारीख को नहीं तो दूसरी और तीसरी तक आपने एक काम करना है कि जंगल से एक नर कौवा पकड़ कर लेकर आना है और इसको एक पिंजरे में कैद कर लेना है। दाना पानी आपने मुनासिब तरीके से इसे डालते रहिएगा। जब कौवा हासिल कर लिया जाए तो फिर हफ़्ता यानी कि सैटरडे सनीचर का दिन गुजार कर जो रात आए, इस रात से ही अमल आपने शुरू करना है। और अमल पढ़ने के लिए आपको एक अलग कमरा मखसूस करना है जिसमें बिल्कुल तन्हाई हो और सिर्फ़ एक मामूली सा बिस्तर हो और कुछ ना हो। तो डियर व्यूवर्स, इसके लिए आपको एक ताज़ा यानी कि बिल्कुल कोरा, जो इस्तेमाल ना किया हुआ हो, मिट्टी का चिराग चाहिए। उसमें आपने जलाने के लिए तिल का तेल डाल दीजिए और एक कागज़ पर मंदरजा झैल जो आपको इबारत बताई जा रही है, इसको आपने काली स्याही से लिखकर बारीक सी बत्ती बना लेनी है और बारीक सी बत्ती बनाकर इसको पाक और साफ़ रुई के अंदर लपेटकर उस चिराग में डाल दें। और अब इस पिंजरे को जिसमें आपने कौवा कैद किया हुआ है, उसको लाके आपने कमरे के दरमियान में रख देना है और उस पिंजरे के ऊपर आपने चिराग को रख देना है ऊपर, और चिराग रखकर उसे वो जो आपने नक्श तैयार करके इसकी बाती बनाई है रुई के अंदर लपेट के, वो डालकर आपने उसको रोशन कर दें और ख़ुद पिंजरे के सामने बैठकर 41 मरतबा मंदरजा झैल लफ्ज़ों को इतनी बुलंद आवाज़ में पढ़ना है कि कौवा भी सुन ले। ये मैं आपको बताती हूँ, ये सामने आपके लिखा भी आ रहा है। ये है काला कौवा काली रात, काला भेजूं आधी रात, जब वो आवे आधी रात, तन मुझको लागे सारी रात, कलवा बीर फलानी को बैठी को उठा लाओ, सोती को जगा लाओ, खड़ी को दौड़ा लाओ, हाल लाओ फ़िलहाल लाओ, जो ना लावे तो सगी बहन भांजी के सेज पे पग धरे। यह आपने इतनी आवाज़ में पढ़ना है कि कौवा सुन सके। जब तादाद पूरी हो जाए तो चिराग की बत्ती रफ्ता बढ़ाकर उस बाती को सब जला लें और उस चिराग को महफूज जगह पर रख दें और सुबह को जंगल में जाकर इस चिराग को ज़मीन के नीचे दफन कर दें। दूसरे दिन फिर नया नक्श लिखें और नया चिराग बनाएं, इसी तरह नक्श लिखकर, और गुज़श्ता रात की तरह वही अमल करें। इस चिराग को भी फिर आपने दफन कर देना है और आपने इस फसलों को 41 बार पढ़ना है।
یہ یاد رکھیے گا، اور یہ آپ نے 21 روز تک کرنا ہے۔ جب 21ویں دن رات کو یہ عمل ختم ہو چکے تو اسی وقت ایک نقش اور تیار کرنا ہے صاف ستھرے کاغذ پر، اور نقش پر آپ نے بالکل یہ سامنے آپ کو شو ہو رہا ہے اسکرین پہ، نقش اس طرح سے لکھنا ہے، اور اس میں فلانی کی جگہ پہ آپ نے محبوب یا محبوبہ کا نام لکھنا ہے۔ یہ غور سے دیکھ لیجئے، یہ نقش آپ نے تیار کر کے کوے کے دائیں بازو پہ باندھ دینا ہے، اور اسی رات کو 12 بجے کے بعد اس کوے کو جس جنگل سے پکڑا تھا وہیں لے جا کر چھوڑ دیں اور اپنے گھر واپس آ جائیں۔ کوے کے چھوڑنے کے بعد منہ پھیر کر پیچھے مڑ کر دیکھنے کی ضرورت نہیں، اور بالکل بھی نہیں دیکھیے گا۔ اگر آپ کے دل میں خیال آتا بھی ہے کہ پیچھے مڑ کر دیکھوں تو نہیں دیکھیے گا، اور آپ واپس آ کر گھر پہ سو جائیے۔ یہ عمل نہایت ہی مجرب ہے، بہت سے اشخاص کو اس کو کر کے کامیابی حاصل ہوئی ہے، اور ہمیں کمنٹس بھی کر رہے ہیں، ان باکس میسیجز بھی کر رہے ہیں، اور بہت شکریہ ادا کر رہے ہیں ہمارا۔ لیکن اس عمل کی شرط یہ ہے کہ نیت حرام نہیں ہو، خراب نیت سے بالکل بھی آپ نے نہیں کرنا ہے۔ اس عمل کے فوراً بعد انشاءاللہ تعالی ہفتے کے اندر سنگدل سے سنگدل محبوب بھی آپ کے سامنے ہوگا، آپ کا متی ہوگا اور آپ کا حکم مانے گا۔ بےحد مجرب اور نہایت ہی تاثیر عمل ہے، یہ آپ کو میں بتا چکی ہوں سارا، اور آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ اپنی نیت بالکل صاف رکھنی ہے، خراب نیت سے، حرام نیت سے آپ نے بالکل نہیں عمل نہیں کرنا، نہیں تو اس کے نقصان کے جوابدہ آپ خود ہوں گے۔ اور آپ کو میں جیسے کہ پہلے ویڈیوز میں بتا چکی ہوں کہ ہمارے پاس ہر مشکل کام کے جس کا ہونا ناممکن سی بات ہو، جو کہیں سے بھی کوئی بھی عامل نہیں کر پا رہا ہو، تو آپ اس مسئلے کے لیے بھی ہم سے رجوع کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ کاروبار کی بندش، رشتے کا نہ ہونا، جو بہن بیٹیاں اپنے گھر پہ بیٹھی ہیں ان کے رشتے نہیں آ رہے، اور گھریلو ناچاکیاں چل رہی ہیں، اور گھر میں عصب کے اثرات ہیں جو کسی بھی انسان پہ آ سکتے ہیں، بچے پہ، لیڈیز پہ، خواتین پہ اکثریت ان کا شکار ہوتی ہیں، خواتین ان پہ زیادہ یہ ہو جاتا ہے۔ تو جو بھی ہو مسئلہ تو آپ اس کے ذریعے اس دیے گئے نمبر کے ذریعے ہم سے رابطہ کر کے ہماری رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں، اور آپ ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اور آپ کو پہلے بھی اپنے ویڈیوز میں بتا چکی ہوں کہ ہمارے جو لنک ہے آپ اپنے ریلیٹیوز، فرینڈس سے، اپنے جاننے والوں کے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ وہ بھی ان مشکل حالات میں ہوں تو وہ ہم سے رجوع کر کے فائدہ حاصل کر سکیں، مستفید ہو سکیں۔ اور آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ اجازت چاہتی ہوں، فی امان اللہ، اللہ حافظ۔